साहब की जानिब से एक दफ़ा कहा गया था कि पाकिस्तान का एक वक्त आएगा जब अक़वाम आलम इसकी हाँ में हाँ और इसकी ना में ना करेगी और दुनिया के ऊपर इसका नाम जो है वो चलेगा और दुनिया के फ़ैसले भी इसके साथ मुंसलिक होंगे। कि पाकिस्तान और सऊदीया का जब से दफ़ाई मुआहिदा हुआ है उसके बाद ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की ताकत में बतदरीज इज़ाफ़ा हो रहा है और भी बहुत सारे मुल्क हैं जो कि इस मुआहिदे के अंदर शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं और अगर हो जाते हैं तो पाकिस्तान एक नई ताकत बन के खित्ते के अंदर उभरेगा। शराज भट्ट साहब जो कि हमारे बड़े बेहतरीन कॉलीग हैं, बड़े प्यारे दोस्त हैं, उनकी जानिब से पिछले चंद महीनों से कुछ अरसे से जो है फैमिली व्लॉगिंग और इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे जो अनएथिकल कंटेंट बनाया जाता है उसके खिलाफ आवाज़ उठाई जा रही थी और उनका अकाउंट जो है वो ब्लॉक कर दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब होंगे खैर आफियत। एक नई पॉडकास्ट के साथ हन्नान बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज दो चीज़ें होंगी जिनके ऊपर आज ख़ास तौर पर हम गुफ्तगू करेंगे और ज़बान ज़द आम है। वो दो टॉपिक्स जो हैं वो आजकल सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल भी हो रहे हैं और लोग उसके बारे में मज़ीद जानना भी चाहते हैं, सुनना भी चाहते हैं। तो आज उन्हीं दो टॉपिक्स के ऊपर जो है हम गुफ्तगू करेंगे। पहले तो सूफ़ी बरकत अली साहब, सूफ़ी बरकत अली साहब फैसलाबाद से जिनका ताल्लुक़ है और लाखों की तादाद में उनके मुरीदैन दुनिया भर के अंदर मौजूद हैं और बहुत लोग उनसे अक़ीदत व एहतराम रखते हैं। सूफ़ी बरकत अली साहब की जानिब से एक दफ़ा कहा गया था कि पाकिस्तान का एक वक्त आएगा जब अक़वाम आलम इसकी हाँ में हाँ और इसकी ना में ना करेगी और दुनिया के ऊपर इसका नाम जो है वो चलेगा और दुनिया के फ़ैसले भी इसके साथ मुंसलिक होंगे। और वो वीडियो जो है वो आजकल के दौर में अब काफ़ी वायरल हो रही है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान और सऊदीया का जब से दफ़ाई मुआहिदा हुआ है उसके बाद ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की ताकत में बतदरीज इज़ाफ़ा हो रहा है और भी बहुत सारे मुल्क हैं जो कि इस मुआहिदे के अंदर शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं और अगर हो जाते हैं तो पाकिस्तान एक नई ताकत बन के खित्ते के अंदर उभरेगा। अब इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ हम शराज भट्ट साहब जो कि हमारे बड़े बेहतरीन कॉलीग हैं, बड़े प्यारे दोस्त हैं, उनकी जानिब से पिछले चंद महीनों से कुछ अरसे से जो है फैमिली व्लॉगिंग और इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे जो अनएथिकल कंटेंट बनाया जाता है उसके खिलाफ आवाज़ उठाई जा रही थी और उनका अकाउंट जो है वो बड़ा पॉपुलर हो गया था इंस्टाग्राम के ऊपर और वीडियोस जो हैं मिलियंस में उनकी जा रही थी। 7,60,000 के करीब उनके फॉलोअर्स हो चुके थे, लेकिन इसके बावजूद स्ट्राइक्स जो हैं उनको बड़ी सारी आ रही थी। कुछ ऐसे लोग जो कि सोशल मीडिया पे बड़े वायरल हैं, कुछ नए प्रोग्राम लेके आ रहे हैं और कुछ व्लॉग्स बनाते हैं, यानी 5 बहनें जो व्लॉग्स बनाती हैं उनके खिलाफ एक इन्होंने व्लॉग बनाया और इसके साथ साथ जो एक नया शो आ रहा है, फैमिली शो तो नहीं मैं उसे कहूँगा क्योंकि उसके अंदर डेटिंग एक किस्म की दिखाई जा रही है और लोगों को बेरारवी का शिकार किया जा रहा है। इन दो लोगों के खिलाफ जो है भट्ट साहब ने वीडियोस बनाई गुज़श्ता दिनों के अंदर और वो वीडियोस मिलियंस में गई। उनका ये कहना है, मेरी अभी कुछ देर पहले उनसे बात हुई थी, उनका ये कहना है कि शायद उनकी जानिब से ही स्ट्राइक्स उनको भेजी गई और प्रॉपर चेक किया गया कि किस वक्त ये ऑनलाइन होते हैं, किस वक्त ऑफलाइन होते हैं, ताकि उस टाइम में जब ये सो रहे हों तब इनको स्ट्राइक्स भेज के इनके अकाउंट को ब्लॉक किया जाए। उनका अकाउंट जो है वो ब्लॉक कर दिया गया है, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। तो पहले चलते हैं जनाब सूफ़ी बरकत अली साहब की जानिब। सूफ़ी बरकत अली साहब की जानिब जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वो हस्ती हैं जिन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में ख़ास मुकाम बनाया, इबादत के ज़रिए भी और उनका दीन दूसरे लोगों तक पहुंचा के भी। और यही वजह है कि आज उनके इस दुनिया से जाने के बाद भी लाखों मुरीदैन हैं जो कि उनके दरबार पे तशरीफ़ ले जाते हैं और ख़ास तौर पे उनका दरबार दालोवाल फैसलाबाद का एक इलाका है, वहाँ पे मौजूद है और अक़ीदतमंद आज भी बड़ी अक़ीदत रखते हैं। वहाँ पे लंगर न्याज़ भी 24 घंटे चलता है, अल्लाह ताला के नाम का ज़िक्र भी होता है, या हय्यु या क़य्यूम का ज़िक्र जो है वो हर नमाज के बाद वहाँ पे तकरीबन जारी व सारी रहता है और लोग बहुत इबादत करते हैं आज भी उनके जो है दरबार पे जाके। और यही नहीं बल्कि इसके साथ साथ उनके जान से जो खिदमात दीन के लिए पेश की गई, दुनिया के लिए पेश की गई, उनमें कुरान महल भी उन्होंने, पाकिस्तान का पहला कुरान महल उन्होंने अपने दरबार के साथ ही तैयार करवाया और वहाँ पे कुरान पाक के बहुत सारे नुस्खे रखवाए। सूफ़ी बरकत अली साहब के साथ जो उनकी वीडियो आजकल वायरल हो रही है, उनके मुरीदैन भी बहुत सारे लोग जो उनसे अक़ीदत, मोहब्बत, प्यार रखते हैं उनकी वीडियो को शेयर कर रहे हैं, जिसमें वीडियो में उन्होंने बताया था कि पाकिस्तान का एक वक्त ऐसा आएगा कि अक़वाम आलम के फ़ैसले ये करेगा, इसकी हाँ में हाँ और ना में ना होगा। ये वीडियो आजकल बहुत वायरल हो रही है। अब सूफ़ी बरकत अली साहब के साथ बहुत सारे सियासतदानों की भी उनके साथ मोहब्बत है, उनके साथ प्यार है और उनको बड़ा मानते हैं। और गुज़श्ता सालों के अंदर जो एक इक्का दुक्का बड़े फेमस वाक़यात थे वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक वक्त था कि ज़ियाउल हक़ साहब जो कि उस वक्त के आर्मी चीफ़ भी थे,
90s के दौर के, 80s के दौर के, 70s के दौर की मैं बात आपको जो है वो शेयर कर रहा हूँ। उस दौर के अंदर जब ज़ियाउल हक साहब फैसलाबाद तशरीफ़ लाए और यहाँ पे सर्किट हाउस में मौजूद थे, तो सूफ़ी बरकत अली साहब के साथ उनकी बड़ी मोहब्बत थी और उन्होंने पैगाम भिजवाया उनको कि मैं मिलना चाहता हूँ, सर्किट हाउस तशरीफ़ ले आएँ। तो ज़ियाउल हक साहब ने जब ये पैगाम भिजवाया तो उसके बरक्स सूफ़ी बरकत अली साहब ने जो ज़ियाउल हक को पैगाम भिजवाया, उसमें ये कहा कि बादशाहों के दरबार में फ़कीरों का क्या काम। और उस बात ने ज़ियाउल हक पे इतना असर किया कि वो ख़ुद चल के उनके पास मिलने के लिए गए, वहाँ पे उनसे मुलाकात भी की, गपशप भी की और गुफ्तगू भी उनके साथ की। क्योंकि हर शख्स जो उनसे रग़बत रखता है, मोहब्बत रखता है, वो ये समझता है कि सूफ़ी और उलमा कराम उनकी सोहबत में आके इंसान बहुत सारी चीज़ें सीखता है, बहुत सारा दीन भी सीखता है और अच्छी बातें भी सीखता है, इंसानियत भी सीखता है। तो बहुत सारे लोग उनसे जो मोहब्बत करते हैं, उनसे ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लेके उनके साथ गुजारना चाहते हैं। और दूसरा वाक़या नवाज़ शरीफ साहब के साथ पेश आया और नवाज़ शरीफ साहब सूफ़ी बरकत अली साहब के साथ जब मिल रहे थे, बड़ी मोहब्बत से उनको गले भी लगाया, उनका हाथ भी पकड़ के सीने पे लगाया उन्होंने और उनसे गुफ्तगू भी की। तो सूफ़ी बरकत अली साहब ने उस वक्त उनको ये कहा था कि आपको 3 दफ़ा बादशाहत मिलेगी और उस वीडियो को भी आजकल काफ़ी वायरल किया जा रहा है। और जब कंपेयर किया जाता है दौरे हाज़िर के साथ, तो ये कहा जाता है कि नवाज़ शरीफ साहब 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन चुके हैं, एज़ पर जैसा कि सूफ़ी बरकत अली साहब ने कहा था कि 3 दफ़ा आपको बादशाहत मिलेगी। अब ये तो बात होगी सियासतदानों के हवाले से। पाकिस्तान के हवाले से भी उन्होंने एक प्रोफेसी की थी, उन्होंने एक भविष्यवाणी कह लें या मुस्तकबिल का आने वाले वक्त के हवाले से उन्होंने कहा था। तो वो ये कहा था कि पाकिस्तान अक़वाम आलम के अंदर इसकी हाँ में हाँ और ना में ना होगी। और आज जो पाकिस्तान का सऊदीया के साथ मुआहदा हुआ है, दफ़ाई मुआहदा, उसके बाद दुनिया भर के अंदर एक नई ताकत बन के पाकिस्तान उभरी है। और जहाँ पे एक वक्त था कि पाकिस्तान के बारे में ये सोचा जाता था कि ये डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, यहाँ पे रहने वाले लोगों को रिज़्क नहीं मिलता, यहाँ पे रहने वाले लोगों नौकरियों की तलाश में भटक रहे होते हैं दिन ब दिन और इनको ये नहीं पता होता कि किस तरह से शाम का खाना घर के अंदर तैयार किया जाए, बिल बिजली के किस तरह से जमा करवाए जाएं। और इसके अलावा बच्चों की तालीम के हवाले से लोग बड़े परेशान होते थे, यानी रोज़मर्रा की उनकी जो ज़िंदगी है उसको लेके काफ़ी परेशान थे। और उस दौर को देखते हुए बहुत सारे लोग सोचते थे कि सूफ़ी बरकत अली साहब की जानिब से ये जो लफ्ज़ कहे जा रहे हैं पाकिस्तान के लिए, क्या कभी सच भी होंगे। तो आज वो दौर है जनाब, आज वो दौर है जब पाकिस्तान का सऊदीया के साथ जो मुआहदा हुआ है, उसके बाद कहा जा रहा है कि डॉलर्स की भी बारिश होगी, स्टॉक एक्सचेंज भी बेहतरी की तरफ जा रही है, पाकिस्तान में कारोबार भी आ रहा है, कुछ ऑयल रिफाइनरीज भी लगाई जाएंगी सऊदीया की तरफ से, लोगों को रोज़गार भी मुहैया होगा। और यही नहीं, इस दफ़ा के अंदर और भी बहुत सारे मुल्क हैं जिनका सुनने में आ रहा है कि वो भी शामिल होना चाहते हैं। अगर वो शामिल हो जाते हैं तो पाकिस्तान सेंट्रल एशिया के अंदर एक नई ताकत है जो कि बन के उभरेगा और दूसरी दुनिया के ऊपर भी असरअंदाज होगा। और यहाँ पे मैं ये भी बताता चलूँ कि पाकिस्तान दुनिया का जो दुनिया के तमाम मुस्लिम ममालिक हैं उनमें से वाहिद मुस्लिम मुल्क है जो कि इस वक्त एटॉमिक एनर्जी और एटॉमिक पावर रखता है। और इस एटॉमिक पावर की वजह से बहुत सारे मुस्लिम ममालिक जो कि अपने आप को गैर महफूज ऐसी कंट्रीज से महसूस करते हैं जो कि नॉन मुस्लिम है और इसके साथ साथ एटॉमिक पावर्स भी हैं, तो उनको शेल्टर जो है वो पाकिस्तान का लेना काफ़ी महफूज फ़ील करवाता है। इसलिए बहुत सारे मुस्लिम ममालिक के पास, जिनके पास दौलत के अंबार ज़्यादा हैं लेकिन सिक्योरिटी के ख़दशात बहुत ज़्यादा हैं, तो वो पाकिस्तान के साथ मिल के एक मिनी नेटो कह सकते हैं आप, उस तरह का मुआहदा करना चाह रहे हैं जिसमें मुस्लिम ममालिक की अफवाज एक हो के तमाम तर दुनिया को ये मैसेज देंगे कि ये मुआहदा जिन जिन मुल्कों के साथ किया गया, अगर इनमें से किसी एक के ऊपर भी हमला किया गया तो इसे तसव्वुर किया जाएगा कि तमाम तर मुल्कों के ऊपर हमला किया जाता है। गुज़श्ता दिनों के अंदर जिस तरह से इंडिया के साथ पाकिस्तान की वॉर हुई, इसमें भी आपने देखा कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ऐसी इज़्ज़त से सरफराज किया कि दुनिया के अंदर बताया कि पाकिस्तान में कैपेबिलिटीज़ जंग के लिहाज से हों, अच्छे पायलट्स के लिहाज से हों या कम वसाइल को बरूए कार लाते हुए बेहतरीन स्किल्स के साथ किसी को जंग कराना हो, तो पाकिस्तान का अमली मुजाहरा जो है वो दुनिया भर ने उसमें देखा कि किस तरह से 6 जहाज़ गिराए, जिसमें 4 राफेल थे, सू-30 था, जैगुआर तैयारा था इंडिया का जिसे गिराया गया। और यही नहीं, $1.5 बिलियन का जो उनका S-400 दिफाई मिसाइल सिस्टम है उसको भी तबाह किया गया। तो ये तमाम तर चीज़ें कलेक्टिवली ये इकट्ठे होकर एक ऐसा एटमॉस्फेयर बनाते हैं जो कि पाकिस्तान के हक़ में जाता है
اور پاکستان نے اس کو بڑے ہی بہترین انداز میں اس کو یوز کیا، یوٹیلائز کر کے اپنے جو دوسرے ملک ہیں ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات بنائے اور سفارتی نظام اپنا بہتر کر کے پاکستان کا سکہ دنیا بھر میں منوایا۔ اور صوفی برکت علی صاحب کی بات پھر میں وہیں پہ کوٹ کروں گا کہ بہت یاد آتی ہے کہ اب آنے والے دنوں کے اندر بھی اقوام عالم کے اندر پاکستان ایک ایسی طاقت بن رہا ہے اور ابھر رہا ہے جس کی ہاں میں ہاں اور نہ میں نہ ہو سکتی ہے۔ تو سیکنڈ جو ہمارا چیپٹر تھا وہ تھے شراز بٹ صاحب، جو کہ ہمارے کولیگ تھے، ان کے ساتھ بڑی ہی زیادتی کی گئی، اور اس زیادتی کا ڈنڈورا صرف میں ہی نہیں پیٹ رہا بلکہ پاکستان کے بہت سارے بلاگرز، بہت سارے جرنلسٹ شراز بٹ صاحب کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پچھلے تقریباً 1 سال سے آپ نے دیکھا ہوگا فیملی ولاگنگ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان ایتھیکل کانٹینٹ ہے وہ سوشل میڈیا پہ بڑا وائرل ہو رہا تھا، اور بچے جو آج کل کے موبائل نہیں چھوڑتے وہ دیکھ رہے تھے کہ کوئی 5 بہنیں ہیں وہ مل کے کانٹینٹ بنا رہی ہیں، کسی کے نام کے آخر پہ بٹ صاحب آ رہا ہے تو وہ کانٹینٹ بنا رہے ہیں، اور کوئی ایسے ہیں جو کہ اس وقت جیل میں ہیں وہ بھی فیملی ولاگنگ کر کے کانٹینٹ بنا رہے تھے۔ تو ان سب کے خلاف جو ہے وہ بٹ صاحب نے آواز اٹھائی، کیونکہ وہ ایک مثبت چہرہ دکھاتے تھے معاشرے میں ایک فیملی ولاگنگ کا اور دیگر چیزوں کا، لیکن اس کے ساتھ عام عوام پہ اور بچوں پہ اس کا کیا برا امپیکٹ پڑ رہا تھا یہ کوئی نہیں دکھا رہا تھا۔ تو اس کے لیے بٹ صاحب نے آواز اٹھائی، اور آواز اٹھا کے ان تمام فیملی ولاگرز اور ان ایتھیکل کانٹینٹ بنانے والوں کے لیے ان کی ساتھ میں کیپشنز لگاتے تھے، ان کو دکھاتے تھے کہ آخر یہ جو ویڈیو کلپ بنا رہے ہیں جسے ہم بڑے مزے سے دیکھ رہے ہیں اس میں خرابی ہے کیا، اور کیسے لاشعوری طور پہ وہ ہمارے بچوں کو خراب کر رہے ہیں، ہمارے معاشرے کو خراب کر رہی ہے۔ یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ شراز بٹ صاحب اپنے بلاگز کے اندر، جو کہ انسٹاگرام پہ بھی اور یوٹیوب کے اوپر بھی وہ اپلوڈ کرتے تھے، ٹک ٹاک پہ بھی کرتے تھے، اس کے ذریعے دکھا رہے تھے، اور لوگوں کی طرف سے بڑی اپریسیشن ملی۔ اب اپریسیشن کس طرح سے ملی کہ بہت سارے لوگ جو اپنے بچوں کو موبائل استعمال کرنے سے نہیں روک سکتے تھے، ان کو شام کو ہوتا تھا کہ جناب فیملی بلاگرز کا یا بلاگرز کا کس وقت ولاگ اپلوڈ ہونا ہے، اس کو نکال کے وہ دیکھتے تھے اور پورا دن دیکھتے رہتے تھے۔ اب اس ولاگز کے اندر وہ دکھا رہے ہیں کہ ان کا شاہانہ لائف سٹائل کیا ہے، کس طرح سے وہ V8 اور لینڈ کروزر کے اندر بیٹھ کے پورے شہر کو گھوم رہے ہیں، کس طرح سے شادیوں اور بیاہوں کے اوپر دتھیاں پیسوں کی پھینک رہے ہیں، ہزار کے نوٹ پھینک رہے ہیں، اور کس طرح سے ان کا لائف سٹائل ہے، کس طرح سے آؤٹ آف کنٹری جا رہے ہیں، زندگی جی رہے ہیں اور کیا کیا کر رہے ہیں۔ اب اس کا نیگیٹو امپیکٹ ہمارے معاشرے پہ کیا آیا کہ تمام تر بچے جو اس چیز کو دیکھ رہے تھے، اگر وہ پڑھائی میں اچھے بھی تھے اور MBBS ڈاکٹر بننا چاہتے تھے، انجینئر بننا چاہتے تھے، ان تمام تر بچوں کی اب یہ خواہش تھی کہ ڈگریاں لینے کی بجائے بابا ہمیں ایک اچھا فون لے دیا جائے اور اس فون کے ذریعے ہم ولاگنگ سٹارٹ کر دیں۔ جناب آدھا پاکستان تقریباً ولاگنگ کے اوپر، آدھے پاکستان کے بچے شروع ہو گئے تھے صرف اس چیز کو دیکھنے کے لیے کہ ہم نے اس چیز کو کیپچر کرنا ہے، جس طرح کی شاہانہ لائف سٹائل وہ جی رہے ہیں، یوٹیوب سے جو ارننگ کر رہے ہیں، فیس بک سے جو ارننگ کر رہے ہیں، ٹک ٹاک سے جو ارننگ کر رہے ہیں، وہ ارننگ کریں اور ارننگ کر کے ہم اپنا بھی لائف سٹائل ویسا بنائیں۔ اب اس کے لیے کوئی ٹک ٹاک پہ لائیو بیٹھ کے بہودہ باتیں بھی کر رہا ہے، لڑکیوں کے ڈانس چل رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالی گلوچ جو ہے وہ نکالی جا رہی ہے۔ اب اس چیز کو عام سمجھ لیا گیا تھا ہمارے معاشرے کی طرف سے، اور عام اس طرح سے سمجھ لیا گیا تھا کہ بہت ساری فیملی سے جن سے ہماری گفتگو ہوئی ان کا کہنا تھا کہ بچہ ایک الگ سیپریٹ روم مانگتا تھا کہ جس کے اندر بیٹھ کے رات کو وہ لائیو ہو کے لائیو گالیاں دے سکے اونچی اور کسی کو باہر آواز نہ جا سکے۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے شراز بٹ صاحب نے آواز اٹھائی، اور آواز ایسی اٹھائی کہ سب سے پہلے جو سٹرائکوں کا سسٹم شروع ہوا، ایک تو فیملی ولاگر جو اس وقت جیل میں، میں ان کا نام نہیں لوں گا، ان کی جانب سے بھی ان کو سٹرائکس بھیجی گئی، لیکن بر وقت اسے دیکھتے ہوئے کاؤنٹر کیا گیا، اور جب کاؤنٹر سٹرائکس بھیجی گئی تو انہوں نے کہا جناب اسے یہیں پہ روک دیا جائے تو بہتر ہے، نہ پنگا لیا جائے، جو کہتا ہے کہتا جائے۔ تو جناب شراز بٹ صاحب وہاں پہ رکے نہیں، انہوں نے کاؤنٹر سٹرائکس بھی جب بھیجی اور لوگوں نے ان کو بڑا سراہا کہ آپ بڑا اچھا کانٹینٹ بنا رہے ہیں، تو یہ ولاگرز پریشان ہو گئے کہ یہ اچھا کانٹینٹ بنا رہے ہیں، ہماری نیگیٹو سائڈ دکھا رہے ہیں لوگوں کو، ہمارے تو ویورز تباہ و برباد ہو جائیں گے، ان کا کوئی حل کرنا چاہیے۔ مل کے کئیوں نے سٹرائکس بھیجی، لیکن بٹ صاحب بچے رہے، کاؤنٹر سٹرائکس بھیجتے رہے، اپنے اکاؤنٹ کو کسی طرح بچائی رکھا۔ تقریباً 7,60,000 سے بھی ابو ان کے فالوورز ہو چکے تھے انسٹاگرام کے اوپر، لیکن اس کے باوجود بھی بہت سارے ایسے لوگ جو کہ دیکھتے تھے کہ ہمارے تو ملینز میں فالوورز ہے، اور یہ کل کا بچہ ابھی کھڑا ہوا ہے اور اس نے اتنے فالوورز بنا رہے ہیں، ہمارے خلاف بھی بول رہا ہے، اس کو روکا کس طرح سے جائے۔
اب روکنے کے لیے بھی ایک مکمل اسٹریٹجی چاہیے ہوتی ہے. اس کے لیے پھر کیا کیا گیا کہ شیراز بٹ صاحب نے گزشتہ دنوں میں جو میری ابھی ریسنٹلی ان سے فون پہ بات ہوئی تو میں نے ان سے سارا پوچھا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کن لوگوں کی جانب سے کوئی ایسی اسٹرائک بھیجے گی کہ آپ کا اکاؤنٹ پرماننٹلی بلاک ہو گیا. تو ان کا کہنا تھا کہ کچھ 2 ویڈیوز انہوں نے گزشتہ دنوں میں بنائی. اب وہ 2 ویڈیوز کون سی تھی کہ ایک فیملی ولاگر 5 بہنیں کچھ ایسی ہیں جو ولاگز بناتی ہیں, ان کا پچھلے دنوں میں بچہ پیدا ہوا گھر میں تو اس کے اوپر بھی ولاگز بنا رہے ہیں, ساری پرائیویسی کو بریچ کر رہے ہیں اپنی فیملی کو. ان کی فیملی ہے جو مرضی کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو نیگیٹو امپیکٹ معاشرے کے اوپر جاتا ہے اس کے اوپر شیراز بٹ نے ایک ویڈیو بنائی جو کہ ملینز میں گئی, اور بہت سارے لوگوں نے اسے شیئر بھی کیا کہ یہ فیملی ایتھکس کے خلاف ویڈیو بنائی جا رہی ہے اور اس کو نہ بنایا جائے, اور اسی آواز کو شیراز بٹ صاحب نے اٹھایا. یہاں تو ان کی طرف سے, یہاں تو پھر ایک بڑا پاپولر شو پاکستان کے اندر آنے والا تھا جس کے اوپر شیراز بٹ صاحب نے ویڈیو بنائی, اور وہ ویڈیو بھی بلینز میں گئی. وہ شو کا فارمیٹ کچھ ایسا تھا کہ ڈیٹنگ کروائی جائے, جیسے ڈیٹنگ ایپس ہوتی ہیں نا, اس کے اندر بھی ڈیٹنگ کروائی جانی تھی. اور اس کا کانسیپٹ اس شو کا جو لیا گیا ہے نا, وہ لیا گیا ہے کچھ فارنرز جو امریکہ میں کچھ ٹی وی ریئلٹی شوز ہوتے ہیں اور یو کے میں جو ٹی وی ریئلٹی شوز ہوتے ہیں اس کو اٹھا کے اس کانسیپٹ کو یہاں پہ لایا گیا. لیکن مغربی اور مشرقی یہ دونوں علاقوں کی تہذیبوں میں بڑا فرق ہے. اس تہذیب کو بڑے واضح انداز میں بٹ صاحب نے اپنی ویڈیو کے اندر بیان کیا, جس کے اوپر ان کا کہنا ہے کہ مجھے شک ہے کہ ان دونوں ویڈیوز میں سے کسی ایک نے مجھے اسٹرائکس بھیجی, اور اسٹرائک بھیجنے سے پہلے پورا پلان کیا گیا. اب پورا پلان کس طرح سے کیا گیا, وہ اس طرح سے کہ دیکھا گیا شیراز بٹ صاحب آن لائن کب ہوتے ہیں, آف لائن کب ہوتے ہیں, کیونکہ یہ جو سٹرائکس بھیجی جاتی ہے نا, ان کو مکمل ٹائم پہ کاؤنٹر نہ کیا جائے تو اکاؤنٹ کے بلاک ہونے کا خدشہ موجود ہوتا ہے. تو جب یہ آف لائن ہوئے, جب سوچا گیا کہ اس ٹائم میں یہ سو رہے ہوں گے, تو گھنٹے گھنٹے بعد ان کو 5 سے 6 سٹرائکس بھیجی گئیں, اور وہ سٹرائکس جو اس طرح سے ان کے کہہ لیں کہ پیج کے اوپر اثر انداز ہوئی کہ ان کا اکاؤنٹ جو 7,60,000 فالوورز والا اکاؤنٹ تھا اس کو بلاک کر دیا گیا انسٹاگرام کی طرف سے. ابھی اسے ریکور کرنے کی کوشش تو ان کی جانب سے کی جا رہی ہے, البتہ انہوں نے اپنا مشن جاری رکھا, انہوں نے روکا نہیں اس کام کو. انہوں نے ایک نیا اکاؤنٹ آئی شیراز بٹ کے نام سے بنایا اور وہاں پہ آ کے ویڈیوز ڈالنا شروع کی اور اپنا مشن جاری و ساری رکھا. لیکن خدا کی قدرت دیکھیں کہ وہ کام اس طرح سے چلا کہ ان کا نیا اکاؤنٹ, اس پہ بھی ایک دن کے اندر 24 گھنٹوں کے اندر 70,000 فالوورز آ گئے, اور ان کا کہنا تھا کہ 8 سے 10 ملین کی ریچ جو ہے ان کے اکاؤنٹ جو نیا بنایا اس کے اوپر آ رہی ہے, جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ لوگ فیملی ولاگنگ کو اور اس طرح کے ان ایتھیکل کانٹینٹ کو روکنا چاہتے ہیں اپنے معاشرے کے اندر, اور بچے جو ہیں اس سے بڑے بے راہ روی کا جو شکار ہو رہے ہیں انہیں بھی روکنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے بٹ صاحب نے ایک اور بھی ویڈیو بنائی تھی. وہ ویڈیو کیا تھی کہ جناب ایک خاتون جس کی طلاق ہوئی تھی وہ اپنے طلاق کے دن کو سیلیبریٹ کر رہی تھی. اب طلاق اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا ہی ایک ایسا عمل سمجھا جاتا ہے جو کہ ناپسند کیا جاتا ہے ان کی جانب سے, اور اس دن کو سیلیبریٹ کرنا, اس کے اوپر بھی بٹ صاحب کی جانب سے ویڈیو بنائی گئی تھی. وہ خاتون بڑی وائرل ہوئی تھی سوشل میڈیا کے اوپر. اس ان ایتھیکل بیہیویئر کے اوپر بھی بٹ صاحب نے جب ویڈیو بنائی تھی تو ان کی طرف سے بھی کافی تنقید کا ان کو نشانہ بنایا گیا تھا کہ میری زندگی ہے, میں جو مرضی کروں, آپ کون ہوتے ہیں اس کے اوپر بولنے والے. تو جناب بولنے والے اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ کو دیکھ کے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اس ٹرینڈ کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور ہمارا معاشرہ ایک ایسی برائی کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے جس کا متحمل وہ نہیں ہے. کیونکہ ہمارا معاشرہ ایک مسلم معاشرہ ہے, اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ آنے والے بچوں کی زندگیوں پہ کیا اثر پڑے گا. البتہ بٹ صاحب اپنے مشن کو جاری رکھے ہوئے, اور ہم آپ کے ساتھ ہیں بٹ صاحب. اس مشن کو آپ نے جاری و ساری رکھنا ہے, چھوڑنا نہیں ہے. فالوورز وہ ہیں آپ کے جو پکے ہیں اور آپ کو فالو کر رہے ہیں, آپ کی ویڈیوز کو بھی دیکھ رہے ہیں. تو آپ لوگوں کا جو ہمارے فالوورز ہیں ہمیں اس وقت ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں, آپ کا اس ویڈیو کے بارے میں شیراز بٹ صاحب کی کنٹروورسی کے حوالے سے اور صوفی برکت علی صاحب کی ویڈیو کے حوالے سے کیا سوچنا ہے, کیا کہنا ہے, کس نظر سے آپ اسے دیکھتے ہیں, آپ نے لازمی طور پہ کمنٹ سیکشن کے اندر بتانا ہے. انشاءاللہ اگلے پوڈ کاسٹ میں پھر سے ہوگی آپ سے ملاقات. تب تک کے لیے دے اجازت, اللہ حافظ.